बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामईन, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की किताब हुज्जतुल इसरार के पार्ट नंबर 9 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप कुद्सुर्राहुल अज़ीज़ फरमाते हैं, गमे दुनिया व उक़बा रफ्ता अज़ दिल, चूँ पेश वहदत आमद राह मुश्किल। जब वहदत की मुश्किल राह का सामना हुआ तो दुनिया व आखरत का गम दिल से निकल गया। आप रहमतुल्लाह अलैह फिर फरमाते हैं, फ़नाफ़ी अल्लाह शौम दर ला मकानी के नज़रिश बरकशम अज़ जावदानी। मैं फ़नाफ़ी अल्लाह होकर ला मकान में पहुँच गया हूँ और मैंने हमेशा के लिए हर चीज़ से निगाह उठा ली है। आप रहमतुल्लाह अलैह फिर फरमाते हैं, क्या सीना आरफान सिर्रे इलाही तुरा वाकिफ़ कनम अज़ हक़ आगाही। क्योंकि आरफान बिल्लाह का सीना सिर्रे इलाही का ख़ज़ीना होता है, लिहाजा मैं फ़कीर बाहू तुझे हक़ ताला की ज़ात से आगाह कर दूँगा। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बाहू गम नेस्त रहबर पेश रा अस्त के दस्तम दामनश बर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्त। ए बाहू रहबर रास्ता में पेश पेश है तो क्या फ़िक्र है, यानी मेरे हाथ में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन है तो मुझे क्या गम है। चुनांचे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन तालबल दुनिया फ़हुवा तालिबुल दुनिया व मन तालबल उक़बा फ़हुवा तालिबुल उक़बा व मन तालबल मौला फ़हुवा तालिबुल मौला। जो कोई दुनिया तलब करे बस वो दुनिया का तालब, और जो उक़बा तलब करे सो वो उक़बा का तालिब, और जो मौला को तलब करे बस वो मौला का तालिब है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल आना कमा काना, अब भी वैसा ही है जैसा कि पहले था, यानी तब्दीली मुमकिन नहीं। ए बाहू रहमतुल्लाह अलैह, फ़क्र क्या है? फ़क्र एक सूरत है जो बेहद ज़ेबा व मलीह और नुस्खा सही है, यानी बहुत खूबसूरत, दिलकश, खुशनुमा, मरगूब, जाज़ब नज़र, पुरकशिश सूरत है जो दिल के लिए एक सही नुस्खा है, और वो फ़क्र की सूरत गैर मासवा से पाक है, और हर दो जहान उसका दीदार देखने के मुश्ताक हैं। जिसने फ़क्र की सूरत को देखा वो हक़ ताला की ज़ात तक पहुँच गया, क्योंकि सिर फ़क्र सिर्रे खुदा है, और फ़क्र के कान महज़ कलामुल्लाह सुनते हैं, और फ़क्र की ज़ुबान से जो कलाम निकलता है अल्लाह ताला की ज़ात इरशाद फरमाती है, पारा नंबर 30 सूरत इखलास आयत नंबर 1 और 2 में, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद। तो कह दीजिए कि वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, और फ़क्र के हाथ शाहतुल वजूद होते हैं। चुनाचे जब हज़रत पैगम्बर साहिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार की जानब अपने दस्ते मुबारक से रेत फेंकी थी तो वो रेत आग के अंगारे बन गई थी, जिससे तमाम कुफ़ार जल गए थे। चुनाचे खुदाए ताला ने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हाथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का न था, बल्कि वो हमारा दस्ते कुदरत था। और फ़क्र की आँखें ऐनुल यकीन होती हैं, और फ़क्र का दिल दाइमुल हुज़ूर, बैतुल मामूर और मदीनतुल क़ल्ब होता है, और फ़क्र का सीना इल्मे अलूम लदुन्नी के बायस मुकाम सिदरतुल मुंतहा होता है, और फ़क्र के पाँव अर्श पर होते हैं, और फ़क्र का मुतालिया कफ़ा बिल्लाहि हसीबा होता है कि अल्लाह उसके लिए काफ़ी है। और फ़क्र ऐसा आशिक होता है जो कि सूली पर चढ़ा हुआ हो और मकतूल उस पर सवार हो। फ़क्र की इब्तदा रोज़े अज़ल से है, और फ़क्र की निगाह बर अब्द है। उसने दुनिया को फ़ानी समझा और खुदा की ज़ात को बाकी जाना, और वो हर दो जहान से हाथ धोकर बेनियाज हो गया।
فقیر کو حقیر نہ سمجھ، کیونکہ فقراء غنی تر ہیں۔ ان کا در در کا سوالی بننا بھی پرز حکمت ہے کہ وہ نفس کو رسوا کرتے ہیں۔ وہ سوال کرنے میں بھی اہل سوال نہیں، بلکہ وہ تو عشق محبت الہی میں مست صاحبان کمال ہیں، اور ظاہر میں اہل ہجر اور در حقیقت اہل وصال ہیں۔ اور حق تعالیٰ کا فرمان ہے، پارہ نمبر 30 سورۃ والضحیٰ آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ کی ذات ارشاد فرماتی ہے، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، بھی فقراء کے حق میں ہے کہ سائل کو نہ جھڑکو۔ اور یہ جو ارشاد خداوندی ہے، پارہ نمبر 30 سورۃ والضحیٰ آیت نمبر 11، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، یہ علماء کے متعلق ہے کہ اپنے رب کی نعمتوں کا ذکر کرو۔ علم ظاہر سردردی اور محض گفتگو یعنی کیل و کال ہے، جبکہ فقر سر اسرار احوال ہے۔ واضح ہو کہ اکثر علماء اسم اعظم جو کہ قرآن پاک میں گم ہے اس لیے نہیں پا سکتے کہ ان کا وجود مطلقاً بے اعظم ہوتا ہے، اور اسم اعظم بے اعظم وجود میں تاثیر نہیں کرتا، اگرچہ بے اعظم وجود والا ہو، اسم اعظم کو پڑھتا بھی ہو اور جانتا بھی ہو۔ اسی طرح اسم اعظم یعنی اسم اللہ پلید وجود میں تاثیر نہیں کرتا، اور اگر صاحب نظر کامل مکمل کی نظر سے تاثیر کرے تو صاحب وجود اپنے حال پر قائم نہیں رہتا، کیونکہ اس کے وجود میں حب دنیا ہوتی ہے۔ اور حضرت پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص دنیا کی خاطر اہل دنیا کا چہرہ دیکھتا ہے تو اس کے دین کا تیسرا حصہ اس سے چلا جاتا ہے۔ اور حضرت پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اہل دنیا کے لیے دنیا کی خاطر دعا کرتا ہے تو گویا روئے زمین کے تمام گناہ اس کے ذمہ ہو جاتے ہیں۔ واضح ہو کہ اہل دنیا سے التجا وہی کرتا ہے جو محتاج فقیر ہو، اور محتاج فقیر وہ ہوتا ہے جو خدائے تعالیٰ کا آشنا نہیں ہوتا۔ پس جو فقیر خدائے تعالیٰ کا آشنا ہوتا ہے وہ جو کچھ طلب کرتا ہے خدا سے طلب کرتا ہے، لہٰذا جو فقیر خدائے تعالیٰ کا آشنا ہوتا ہے وہ لا یحتاج ہوتا ہے، بے نیاز فقیر ہوتا ہے۔ الفقیر لا یحتاج الا الی اللہ وکل شیء یحتاج الیہ، فقیر اللہ تعالیٰ کے بغیر کسی کا محتاج نہیں ہوتا اور تمام چیزیں اس کی محتاج ہوتی ہیں۔ فقیر دنیا اور اہل دنیا کی طرف رجوع نہیں کرتا سوائے اس فقیر کے جو رند ہے درگاہ خداوندی ہو اور جس کا پیشوا شیطان ہو۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 10 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔